अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ के खुसूसी प्रोग्राम दुनिया स्पेशल में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी। जिस तरह से आप दुनिया न्यूज़ के बुलेटिन्स में भी देख रहे हैं, अभी कुछ देर पहले भी आपने देखा खुसूसी फुटेज हमें मौसूल हुई है दुनिया न्यूज़ को रेमन डेविस से जो तफ्तीश की गई उसकी। रेमन डेविस का मामला बहुत ही अहम हो चुका है। जिस दिन से ये मामला सामने आया है उस दिन से इसने बहुत ही अहमियत इख्तियार की हुई है और अब भी इसकी अहमियत में इजाफा होता चला जा रहा है। पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात में जो चीज़ सबसे अहम इस वक्त नजर आ रही है वो रेमन डेविस केस ही है, जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है, माशी ताउन है और इसके अलावा सिफारती ताल्लुकात, सबका इन्हिसार ऐसे लगता है कि अब रेमन डेविस केस पर हो चुका है। वो इसलिए कि जितनी भी मुलाकातें होती हैं किसी भी सतह पर हो, वहां पर पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान रेमन डेविस केस ही हमें जेर बहस नजर आता है। अमेरिका की वजीर खारजा हिलरी क्लिंटन हो, वो बात करती हैं पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल अशफाक रिज़कियानी से इसी केस के हवाले से। सदर जरदारी से टेलीफोन पर बात होती है हिलरी क्लिंटन की, यही केस जो है वो जेर बहस रहता है। सिर्फ यही नहीं, अमेरिकी कांग्रेस के अरकान जो हैं, जो कि अमेरिकी अवाम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, वो भी अगर सदर से मिलते हैं तो यही बात होती है। इसके साथ साथ कैमरून मिंटर अमेरिकी सिफारतकार हैं, अमेरिकी सफीर हैं बल्कि पाकिस्तान में, वो भी इसी हवाले से बात करते हैं। और यही नहीं, पाकिस्तान के अमेरिका में सिफारतकार हुसैन हक्कानी जो हैं पाकिस्तान के सफीर, उन्हें व्हाइट हाउस 2 मरतबा तलब किया जाता है और यही बात की जाती है और रिहाई का मुतालबा होता है, रेमन डेविस को रिहा किया जाए। अमेरिका ये चाह रहा है, अमेरिका मुसलसल पाकिस्तान पर दबाव डाले हुए और कह रहा है कि रेमन डेविस सिफारतकार है, इसे सिफारती इस्तिस्ना हासिल है, इस पर कोई मुकदमा नहीं चलाया जा सकता पाकिस्तान में, इसे फौरी तौर पर रिहा किया जाए। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से ये इशारे दिए जा रहे हैं कि इंतजार किया जाए, मामला अदालत में है और अदालत के फैसले को माना जाए। लेकिन अमेरिका जो है वो यही चाहता है कि अदालत नहीं बल्कि फौरी तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत इस मामले को हल करे और रेमन डेविस को रिहा किया जाए। हर सतह पर, जिस तरह से मैंने पहले अर्ज किया, इस मामले पर बात हो रही है, लेकिन सड़कों पर अवाम का दबाव जो है वो भी बरकरार है। आज भी एहतजाज होते रहे हैं कि रेमन डेविस को किसी भी सूरत रिहा न किया जाए बल्कि इसे सजा दी जाए। ये मामले का जो हल है वो क्या हो सकता है? एक तो हमें ये सूरत नजर आती है कि रेमन डेविस का मामला अदालत में रहे और अदालत इसका फैसला करे और फिर इसके खिलाफ जो भी अदालत फैसला देती है उस पर अमल हो। लेकिन इसके साथ लोग तो खुश हो जाएंगे पाकिस्तान की सड़कों पर जो हमें नजर आते हैं, लेकिन अमेरिका का दबाव बढ़ जाएगा। इसी हवाले से हम बात करेंगे। लेकिन दूसरा एक जो पहलू हो सकता है वो ये भी हो कि अमेरिका के हवाले से कर दिया जाए, फिर भी शदीद रद्द-ए-अमल सामने आएगा। लेकिन हम बात करेंगे अमेरिका के दबाव के हवाले से, क्या होगा अगर पाकिस्तान अमेरिका की बात नहीं मानता, फिर माशी मुश्किलात का सामना होगा। अफगानिस्तान पाकिस्तान की सरहद जो है वो मजीद गैर महफूज हो जाएगी, भारत का दबाव हम पर बढ़ जाएगा और साथ ही साथ जो फौजी इमदाद है उसके हवाले से भी हमें दबाव का सामना करना पड़ेगा। इस हवाले से मुख्तलिफ तज्जिया निगारों से बात करेंगे। हसन अस्करी साहब मेरे साथ हैं, उनसे इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन पहले हम बात करेंगे जैद हामिद साहब से, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दिफाई तज्जियाकार हैं। जैद हामिद साहब, पाकिस्तान पर दबाव हमें नजर आ रहा है, हर सतह पर अमेरिका हम पर दबाव डाल रहा है, हर मुलाकात में बात कही जा रही है। अगरचे इस्लामाबाद में जो सिफारत खाना है वो कहता है कि जो ताल्लुकात हैं वो मुतासिर नहीं होंगे, लेकिन आपको लगता है दबाव तो इतना शदीद है, अगर रेमन डेविस का मामला इसी तरह से चलता रहता है, अदालत में रहता है, तो अमेरिका तो इस बात को नहीं मानेगा, वो तो हमारे साथ जो उसका सलूक है उसमें बड़ी तब्दीली आ सकती है। देखिए, अमेरिका की जो तब्दीली हमारे साथ आए, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इस बात को जहन में रखिएगा कि अमेरिका की 1.5 लाख से ज्यादा फौज इस वक्त अफगानिस्तान में बैठी हुई है और अमेरिका को अफगानिस्तान में एक टर्मिनेशन स्ट्रैटेजी के लिए, एग्जिट स्ट्रैटेजी के लिए, वहां से निकलने के लिए या अपनी फौजों के रोज सर्वाइवल के लिए पाकिस्तान की इतनी शदीद जरूरत है कि जब नेटो के तैयारों ने पाकिस्तान की पोस्ट पर हमला किया और हमने उनकी सप्लाई सिर्फ 7 दिन के लिए बंद की, तो हाल उस वक्त यह था कि नेटो के हेडक्वार्टर्स में टॉयलेट पेपर खत्म हो गए थे, खाने की राशनिंग शुरू हो चुकी थी। नेटो की 84% सप्लाईज, 84% मिलिट्री सप्लाईज पाकिस्तान से जाती हैं, 60% फ्यूल पाकिस्तान से जाता है। कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो पाकिस्तान पर इससे ज्यादा दबाव डाल सकें। देखिए, इन्होंने इससे रेमंड से ज्यादा, कहीं ज्यादा दबाव पाकिस्तान पर डाला है नॉर्थ वजीरिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशन करने के लिए। इन्होंने सर तोड़ की कोशिश कर ली है
ہر قسم کا تھریٹ اور دھمکی اور پریشر ڈال چکے ہیں کہ پاکستان شمالی وزیرستان میں جلال الدین حقانی کے نیٹ ورک کے خلاف فوجی آپریشن کرے. ہم پچھلے 1.5 سال سے ان کے اس پریشر کو روک رہے ہیں چونکہ ہمارے پاکستان کے دفاعی نقطہ نظر سے یہ بات پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. اسی طرح ریمنڈ ڈیوس تو صرف ایک لڑکا ہے, یعنی وہ اس کے اوپر امریکنز کبھی بھی اپنی 1.5 لاکھ فوج کو خطرے میں نہیں ڈالیں گے. لیکن زید صاحب آپ کی بات بالکل درست ہے, لیکن یہ اتنا لڑکا اہم ہو چکا ہے کہ ہر سطح پر اسی حوالے سے بات کی جا رہی ہے. امریکی کانگریس کے ارکان تو یہ تک کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کی امداد روکی جا سکتی ہے, تو پاکستان تو ایسے لگتا ہے کہ امداد پر ہی چل رہا ہے. ہم پھر کہاں کھڑے ہوں گے؟ پاکستانی حکومت تو بڑی مشکل میں آ جائے گی. دیکھیے ہم بہت مضبوط جگہ کھڑے ہوں گے. جو امداد وہاں سے وہ ہم کو دے رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ نقصانات پاکستان تو ویسے ہی اٹھا رہا ہے ان کی مدد کر کے. اور وہی بات ریمنڈ ڈیوس, ہم ایک لڑکے کی بات اس طرح کر رہے ہیں کہ یہ سی آئی اے کا ایک ایسٹ ہے, لیکن سی آئی اے کے اور امریکنز کے 1.5 لاکھ سے زائد فوجی افغانستان میں پھنسے ہوئے ہیں. وہ ایک بچے کو بچانے کے لیے 1.5 لاکھ کو خطرے میں نہیں ڈالیں گے, ڈال سکتے نہیں. کوئی دباؤ ہم پہ وہ نہیں ڈال سکتے اس سے زیادہ جتنا وہ ڈال رہے ہیں. یہ صرف دھمکیاں ہیں, تھریٹس ہیں, بلیک میل ہے. ان کو بھی پتا ہے کہ یہ پاکستان کے بغیر اگر پاکستان پہ زیادہ پریشر ڈالیں گے, ہمارے پاس ایونیوز کھلے ہوئے ہیں, ہم چائنا کے پاس چلے جائیں گے. ہمارے پاس جو ریجنل بلاک ہے ایس سی او کا, ایران, رشیا اور چائنا, یہ پہلے ہی ہم کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ آپ امریکہ کو چھوڑیے, اس کیمپ میں آ جائیے. امریکنز کے پاس آپشن زیادہ نہیں ہے. وہ 2 جنگیں اس وقت عراق اور افغانستان میں کر رہے ہیں. کسی صورت میں پاکستان کو وہ ایز این ایلائی اپنے سے دور نہیں کر سکتے. یہ صرف تھریٹ ہے, بلیک میل ہے. وہ صرف سیبر ریٹلنگ کر رہے ہیں. کانفرنس ہوئی زید صاحب, اس میں بھی آرمی چیف جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے بتایا ہلری کلنٹن سے جو بھی بات چیت ہوئی. لیکن آپ نے جس طرح دفاعی تعلقات کا ذکر کیا, لیکن پاکستان کی جو دفاعی صلاحیت ہے وہ تو زیادہ تر امریکن ٹیکنالوجی پہ بیس کرتی ہے. ابھی پچھلے 3-4 سال میں ہم بڑے کمزور نظر آ رہے تھے, لیکن پھر F-16 جو ہیں وہ آئے اور کچھ حالات بہتر ہوئے. آپ نہیں سمجھتے پھر اور مشکل ہو جائے گی دفاعی تعلقات میں؟ دیکھیے پاکستان کی جو اصل دفاعی تعلقات ہیں, اصل دفاعی سٹرینتھ ہے, وہ امریکن ویپنز پہ نہیں ہے, وہ چائنیز اور انڈیجنس ویپنز پر ہے. پاکستان کی جو اسٹریٹجک ویپنز ہیں وہ تمام ہمارے لوکل ہیں. نیوکلیر میسائل پروگرام ہمارا اپنا ہے. F-16 کے ساتھ ساتھ ہم چائنا کے ساتھ JF-17 تھنڈر پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں. اور F-16 بھی جو امریکنز نے ہمیں دیے ہیں یہ ابھی پہنچے ہیں. ان کے آنے سے پہلے بھی تو پاکستان کا دفاع اپنی جگہ پہ موجود تھا. اور اللہ کے فضل سے قطعاً کوئی فرق ہمیں نہیں پڑتا. ہماری نیوی میں جتنی انڈکشنز ہو رہی ہیں ساری چائنیز اکوپمنٹ کی ہو رہی ہیں. اس وقت کوئی میجر ویسٹرن ٹیکنالوجی ایسی نہیں ہے کہ اگر وہ ہم کو نہ ملے تو پاکستان کا دفاع خطرے میں پڑ جائے گا. بلکہ اگر ہم نے نیٹو کی سپلائیز روک دی تو وہی ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کی 21st سینچری کی تمام ملٹری اسٹریٹجی تباہ ہو جاتی ہے, 1.5 لاکھ کی فوج تباہ ہوتی ہے. اس بات کو بالکل نہ بھولیے کہ ابھی 2 مہینے پہلے آپ ان کی سپلائیز بند کر چکے ہیں. اور سپلائیز بند کر کے وہی امریکن ایمبیسڈر جو اس سے پہلے یا فرعون بنا ہوا تھا, اس کے بعد یہ معافیا مانگتے ہوئے آئے. لٹرلی دے اپولوجائزڈ صرف اس بات پہ کہ ہم نے ان کی سپلائیز بند کر دی تھی. اچھا ایک اور واقعہ بھی ہوا پچھلے ہفتے بھی میں نے اسی حوالے سے زید صاحب پروگرام کیا تھا, تو پاک افغان سرحد پر ایک واقعہ ہوا اور پاکستانی ایک فوجی شہید ہوا تھا اور کچھ زخمی بھی ہوئے تھے. تو پھر ہماری, آپ نہیں سمجھتے 1.5 لاکھ فوج کا آپ نے ذکر کیا, امریکی فوج وہاں پر افغانستان میں, تو ہماری یہ سرحد اور غیر محفوظ ہو جائے گی, پاک افغان سرحد. دیکھیے جو 1.5 لاکھ فوج افغانستان میں موجود ہے وہ کوئی آزاد نہیں پھر رہی ہے, وہ بھی قلعوں میں بند ہے. افغانستان کے اندر اگر 1.5 لاکھ افغان فوج ہے تو 2.5 لاکھ افغان مجاہدین بھی ہیں وہاں پہ جو ان کو برسر پیکار ہیں اور ان کو باک ڈاؤن کیے ہوئے ہیں, پھنسا ہوئے ہیں وہاں پہ. اگر یہ امریکن اتنے طاقتور ہوتے تو افغانستان پہ قبضہ کر چکے ہوتے اور پاکستان کے پاس یہ نہ آ رہے ہوتے کہنے کے لیے کہ ہمیں طالبان سے دوستی کرا دیں یا افغانستان سے نکلنے کے لیے کوئی راستہ دے دیں. یہ وہی کھیل ریپیٹ ہو رہا ہے جو 1988 میں سوویٹس کے ساتھ ہوا تھا. جب سوویٹس بری طرح پھنس گئے تھے تو تب وہ پاکستان کے پاس آئے تھے کہ جنیوا اکارڈ کر لیں, ہمیں نکلنے کا راستہ دیں, اس کے بعد ہم آپ جو مرضی چاہیں افغانستان کے ساتھ کریں. امریکنز اس وقت 1988 کی پوزیشن میں پھنس چکے ہیں. پاکستان کمانڈنگ پوزیشن میں, اسٹریٹجک کنٹرول ہمارے پاس ہے, کسی صورت میں ہمیں پریشر لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور کوئی ایسے امریکن اس وقت ایک تیسری جنگ نہیں کر سکتے. وہ 2 جنگوں میں پھنسے ہوئے ہیں, ان کی اکانومی گھر پر ختم ہو چکی ہے, ڈالر کولیپس ہو رہا ہے. ان کو خود معلوم ہے کہ اس وقت یہ قرضے لے کے جنگیں کر رہے ہیں اور مزید کسی جنگ کو کرنے کے قابل نہیں ہے. اسپیشلی پاکستان جو ایک نیوکلیر ویپن سٹیٹ ہے, ایک آرگنائزڈ, ایک ڈسپلنڈ آرمی ہے اس کے پاس, اور امریکنز کو بھی اپنی لمٹس کا اندازہ ہے. وہ کسی صورت میں
किसी सूरत में पाकिस्तान के वेस्टर्न बॉर्डर पे लेकिन एक और बड़ा सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में अगर तनाव जो हमें नजर आ रहा है अगरचे इसका इनकार किया जा रहा है, लेकिन अगर ये बढ़ता है और जिस सूरत हाल की हम बात कर रहे हैं वैसा होता है तो भारत तो बड़ा खुश होगा और फिर भारत को अमेरिका की सपोर्ट भी हासिल हो जाएगी। इस हवाले से मैं आपसे जरूर सवाल करूंगा, लेकिन यहां पर वक्त हो गया है ब्रेक का। दुनिया स्पेशल में मिलेंगे इस ब्रेक के बाद और कोशिश करेंगे कि हम एक और तज्जिया निगार से बात करें। हसन अस्करी साहब हमारे साथ होंगे इस ब्रेक के बाद।